अच्छा कहो बुरा करो कहो झूठा कहो सच्चा। आज इस शख्स का सोशल मीडिया पर खूब मजाक उड़ाया जाता है, इस पर मीम्स बनाई जाती हैं, खूब ट्रोलिंग की जाती है। लेकिन एक वक्त था कि इसके खिलाफ एक लफ्ज बोलने वाले की जुबान हमेशा के लिए खामोश कर दी जाती थी, इसकी तरफ उठने वाली आंख हमेशा के लिए झुका दी जाती। आज हम बात करेंगे कराची के गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाले ऐसे नौजवान की जो कराची यूनिवर्सिटी से उठा और पूरे कराची शहर का बेताज बादशाह बन गया। आज की वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे अल्ताफ हुसैन की। 1971 की पाक भारत जंग मशरकी पाकिस्तान में पूरे जोरों शोर से जारी थी। पाक फौज की 57th बलोच रेजिमेंट के जवानों को शिप्स के जरिए कराची से मशरकी पाकिस्तान भेजा जाना था, लेकिन तब खबर आई कि भारत ने मशरकी पाकिस्तान की नाकाबंदी कर दी है और मजीद फौज का मशरकी पाकिस्तान जाना नामुमकिन हो गया है। इस खबर ने बलोच रेजिमेंट के जवानों को मायूस कर दिया। इन जवानों में खड़ा एक सिपाही आर्मी नंबर 2642671 सर झुकाए मायूस खड़ा था। पाक फौज की 57th बलोच रेजिमेंट के इस जवान का नाम सिपाही अल्ताफ हुसैन था। सन 1971 में मैं बलूचिस्तान सेक्टर पर एक रंगरूट पाकिस्तानी फौज के सिपाही की वर्दी में बॉर्डर पर ड्यूटी दे रहा था। मैं सिपाही था। अजीजाबाद के गवर्नमेंट स्कूल से मैट्रिक करने वाले अल्ताफ हुसैन ने सन 65 की जंग के बाद से फौज में जाने का इरादा कर रखा था। नेशनल कैडेट सर्विस के तहत फौज में भर्ती हुए, लेकिन 71 की पाक भारत जंग में मशरकी पाकिस्तान की नाकाबंदी की वजह से महाज पर न जा सके। कुछ ही अरसे बाद उन्होंने फौज छोड़ दी। अल्ताफ हुसैन के मुताबिक फौज में दौरान तरबियत इनके साथ मुहाजिर होने की वजह से इम्तियाजी सलूक किया जाता था। फौज से वापस आकर उन्होंने अपनी तालीम दोबारा शुरू की, इस्लामिया कॉलेज से BSc किया और 1975 में कराची यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। जिस वक्त अल्ताफ हुसैन कराची यूनिवर्सिटी आए, उस दौर में यूनिवर्सिटी पर तुलबा तंजीमों का राज था। इस्लामी जमीयत तुलबा, प्रोग्रेसिव स्टूडेंट्स, पश्तून स्टूडेंट फेडरेशन, बलोच स्टूडेंट फेडरेशन और पंजाबी स्टूडेंट फेडरेशन जैसी तंजीमें काफ़ी मुतहर्रक थी, लेकिन मुहाजिर तुलबा की कोई तंजीम नहीं थी। तालीमी इदारों में कोटा सिस्टम की वजह से मुहाजिर स्टूडेंट्स को नज़रअंदाज किया जाता था, हत्ता कि हॉस्टल्स में कमरे तक मिलना मुश्किल था। इस सूरत हाल में अल्ताफ हुसैन और इनके कुछ साथियों ने आल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी APMSO की बुनियाद रखी। अल्ताफ हुसैन के इन साथियों में आफाक अहमद, अजीम अहमद तारक, डॉक्टर इमरान फारूक और सलीम शहजाद शामिल थे। APMSO बनी और मुहाजिर स्टूडेंट्स इसमें धड़ाधड़ शामिल होने लगे। चंद माह में तंजीम का दायराकार कराची यूनिवर्सिटी से शहर भर के तालीमी इदारों में फैल गया। अल्ताफ हुसैन की मकबूलियत बढ़ी तो दुश्मन भी बढ़ने लगे। 1979 में अल्ताफ हुसैन पर कराची यूनिवर्सिटी में इस्लामी जमीयत तुलबा के लोगों ने हमला कर दिया और इन्हें इतना मारा कि लहू लहान कर दिया। बड़ी मुश्किल से वो अपनी जान बचाकर अपनी होंडा 50 पर वहां से फरार हुए, लेकिन उन्होंने अपनी तंजीमी सरगर्मियां जारी रखी। APMSO के अहदेदार गली मोहल्लों में चंदा करते, ट्यूशन्स पढ़ाते और तंजीमी अखराजात पूरे करते। ऐसे में 3 फरवरी 1981 का दिन आया। कराची यूनिवर्सिटी में इस्लामी जमीयत तुलबा और APMSO के लड़के एक बार फिर आमने सामने आ गए। खूब मारा मारी हुई और इस्लामी जमीयत तुलबा वालों ने APMSO के लड़कों को खूब पीटा। अजीम अहमद तारक समेत कई अहदेदारान को लहू लुहान कर दिया गया। इस दिन 28 साला अल्ताफ हुसैन जब घर पहुंचे तो उनके कपड़े खून से रंगे हुए थे। ये उनके तंजीमी साथियों का खून था। उस दिन के बाद से अल्ताफ हुसैन समेत इनके साथियों का कराची यूनिवर्सिटी में दाखिला बंद कर दिया गया। अल्ताफ हुसैन और इनके साथियों की पढ़ाई तो अधूरी रह गई, लेकिन अब उन्होंने सियासत में पूरी जान लगाने का फैसला किया। थोड़े ही अरसे में अल्ताफ हुसैन और इनके साथी सिंध के शहरी इलाकों में मुकीम उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी तक ये पैगाम पहुंचाने लगे कि अगर मुहाजिरों को अपने हकूक हासिल करने हैं तो इन्हें अल्ताफ हुसैन का साथ देना होगा। कराची समेत सिंध के शहरी इलाकों की मुहाजिर कम्युनिटी क़याम पाकिस्तान के बाद से ही एहसास महरूमी का शिकार थी, क्योंकि पहले अयूब खान दारुल हुकूमत को कराची से इस्लामाबाद ले गए और फिर जब फातिमा जिना अयूब खान के खिलाफ सदारती इलेक्शन लड़ी तो इन्हें कराची से खूब हिमायत मिली। अयूब खान धांधली से इलेक्शन तो जीत गए, लेकिन कराची की मुहाजिर कम्युनिटी को फातिमा जिना का साथ देने की सज़ा दी गई। जश्न मनाने के नाम पर ट्रेनों में पश्तूनों के बड़े बड़े जुलूसों को सूबा सरहद यानी KPK से कराची भेजा गया। जब ये जत्थे कराची पहुंचे तो उन्होंने जश्न मनाने के लिए खूब हवाई फायरिंग की।
اس کے بعد کچھ دکانوں میں لوٹ مار کی گئی اور پھر مہاجروں کی بستیوں پر حملے شروع ہو گئے۔ اس طرح ملکی تاریخ میں پہلی بار ایک ڈکٹیٹر کی ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے دو قوموں یعنی پشتون اور مہاجروں کے درمیان فسادات ہو گئے اور کئی معصوم لوگ مارے گئے۔ پھر 1972 میں بھٹو صاحب کے دور میں بھی کراچی اور حیدرآباد میں خوفناک فسادات ہوئے۔ پھر بھٹو صاحب کے ہی لائے گئے کوٹا سسٹم نے رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی۔ اس وقت تک مہاجروں کو لگنے لگا تھا کہ وہ بالکل محفوظ نہیں ہیں اور کوئی بھی دوسری کمیونٹی جتھا بنا کر انہیں کسی بھی وقت پیٹ دیتی ہے۔ مہاجروں میں شدید غصہ تو تھا لیکن انہیں کوئی جماعت اور کوئی قیادت میسر نہیں تھی۔ ایسے میں جب الطاف حسین اور ان کے ساتھی تمام مہاجروں کے حقوق کا نعرہ لے کر اٹھے تو کراچی سمیت سندھ کے شہری علاقوں میں ہلچل سی مچ گئی۔ لوگ انہیں پلکوں پر بٹھانے لگے۔ اس بھرپور عوامی رد عمل کی شاید خود الطاف حسین کو بھی توقع نہیں تھی۔ اب الطاف اور ان کے ساتھیوں نے سوچ لیا تھا کہ ایک قدم اور بڑھانے کا وقت آ گیا ہے۔ 1984 میں الطاف حسین کی APMSO باقاعدہ ایک سیاسی جماعت بن گئی اور اس جماعت کا نام رکھا گیا مہاجر قومی موومنٹ یعنی MQM بنی اور خوب پروان چڑھنے لگی۔ MQM کے مخالفین ان پر یہ الزام بھی لگاتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہیں، کیونکہ جنرل ضیاء الحق کو سندھ میں پیپلز پارٹی کی مقبولیت کو کم کرنے کے لیے MQM کی صورت میں ایک بہترین آپشن نظر آ رہا تھا۔ MQM کی قیادت اس الزام کو ہمیشہ نظر انداز کرتی آئی ہے، لیکن فاروق ستار نے BBC کو دیے گئے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ ان کی جماعت تو اسٹیبلشمنٹ نے نہیں بنائی، لیکن جماعت بننے کے بعد جنرل ضیاء الحق ان کے لیے نرم گوشہ ضرور رکھتے تھے۔ ماشاء اللہ کے دور میں جہاں پیپلز پارٹی کے لیے اپنے دفاتر تک میں بیٹھنا مشکل تھا، وہیں MQM کارنر میٹنگز کر رہی تھی اور ان کے لیے میدان کھلا چھوڑا گیا تھا۔ ضیاء حکومت کی جانب سے الطاف حسین کو ڈھیل دینا اس واقعے سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ الطاف حسین نے حیدرآباد جلسے کے دوران پاکستانی پرچم کو آگ لگا دی۔ پولیس حکام نے ان کے خلاف کارروائی کرنے کی کوشش کی تو انہیں نامعلوم افسران نے کارروائی سے روک دیا۔ اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ الطاف حسین مزار قائد پر جلسے کے دوران پاکستانی پرچم کو جلا چکے تھے، جس کی پاداش میں انہیں 9 ماہ کی جیل بھی کاٹنا پڑی تھی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ الطاف حسین ایسی حرکت کرنے کے باوجود کراچی کے مقبول ترین لیڈر کیسے بن گئے؟ الطاف حسین دراصل طالب علمی کے دور سے ہی کمال کے مقرر تھے۔ APMSO سے پہلے وہ بھٹو کے خلاف تحریک چلانے والی قومی اتحاد کا حصہ رہ چکے تھے۔ وہ قومی اتحاد کے جلسوں سے انتہائی جذباتی انداز میں خطاب کرتے اور سننے والوں پر اپنا سحر طاری کر دیتے تھے۔ ان کے ساتھیوں کی جانب سے انہیں MQM کا قائد بنانے کی ایک بڑی وجہ ان کا تقریر کرنے کا انداز بھی تھی۔ وہ ایسے انداز میں اپنا پیغام بیان کرتے کہ سننے والوں کے دلوں تک اتر جاتا۔ ضیاء حکومت کی طرف سے میدان کھلا تھا، الطاف حسین اس میدان کے بہترین کھلاڑی بنتے جا رہے تھے۔ کچھ ہی عرصے میں الطاف حسین کی MQM کراچی کے گلی محلوں تک پہنچ چکی تھی۔ MQM نے اپنے یونٹ اور سیکٹرز بھی کافی حد تک قائم کر لیے تھے۔ اسی دوران 15 اپریل 1986 کو بشرا زیدی کا واقعہ ہو گیا۔ ایک منی بس نے بشرا زیدی اور اس کی بہن کو کچل ڈالا۔ بشرا موقع پر جام بحق ہو گئی اور پورے کراچی کے اسٹوڈنٹس احتجاج پر نکل آئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ احتجاج فساد کی شکل اختیار کر گیا اور ٹرانسپورٹرز پر حملے شروع ہو گئے۔ ٹرانسپورٹرز کی اکثریت پشتون تھی، جواب میں انہوں نے بھی مہاجر بستیوں پر حملے شروع کر دیے۔ یہ ایک بہت بڑا لسانی فساد تھا جس میں سینکڑوں لوگ مارے گئے۔ بشرا زیدی کے واقعے اور بعد میں ہونے والے فسادات پر ہم نے اپنی اس ڈاکومنٹری میں تفصیل سے بات کی ہے۔ ان لسانی فسادات نے مہاجروں کو MQM کے اور قریب کر دیا۔ اس وقت تک MQM نے کوئی بڑا جلسہ نہیں کیا تھا۔ چھوٹے چھوٹے گلی محلوں کے جلسوں میں تو الطاف حسین اپنا پیغام مہاجروں تک پہنچاتے رہے تھے، لیکن ان کے خیال میں اب وقت آ چکا تھا کہ وہ عوامی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کریں۔ MQM نے 8 اگست 1986 کو کراچی کے نشتر پارک میں ایک بہت بڑا جلسہ کر ڈالا۔ اس جلسے میں الطاف حسین نے لاکھوں لوگوں کے سامنے اپنی تقریر کے خوب جوہر دکھائے۔ پورے جلسے کے دوران بارش ہوتی رہی، لیکن شرکاء ٹس سے مس نہ ہوئے اور گھنٹوں الطاف حسین کی تقریر سنتے رہے۔ اگلے روز اخبارات میں جب اس جلسے کی تصاویر اور الطاف حسین کے بیانات نشر ہوئے تو ملکی سیاست میں ہلچل مچ گئی۔ اس جلسے کی کامیابی نے الطاف حسین کی مقبولیت کو آسمان پر پہنچا دیا تھا۔ MQM نے اگلا جلسہ حیدرآباد میں کرنے کا اعلان کیا۔ 31 اکتوبر کو حیدرآباد جلسے میں شرکت کے لیے جب MQM کا جلوس پشتون اکثریتی علاقے سہراب گوٹ کے قریب سے گزرا تو اس پر پتھراؤ شروع ہو گیا۔ 2 طرفہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا جس میں 8 افراد مارے گئے۔ ان افراد کی ہلاکت کے بعد کراچی اور حیدرآباد ایک بار پھر لسانی فسادات کی زد میں آ گئے۔ ایک دوسرے کی بستیاں، دکانیں اور گاڑیاں حملوں کی زد میں آنے لگیں۔ الطاف حسین کو بھی اسی شام گرفتار کر لیا گیا۔
फसादात कुछ दिन के लिए तो थम गए, लेकिन ये एक बड़े तूफान से पहले की खामोशी थी। 14 दिसंबर 1986 को 2000 से ज्यादा दहशतगर्दों ने औरंगी टाउन की कस्बा कॉलोनी और अलीगढ़ कॉलोनी पर हमला कर दिया। हमलावर जदीद हथियारों से लैस थे। उन्होंने रॉकेट लॉन्चर्स, क्लाशनकोफों और पेट्रोल बमों का आज़ादाना इस्तेमाल किया। मुहाजिरों के घरों और दुकानों को आग लगाई गई और सैकड़ों बेगुनाह लोगों को कत्ल कर दिया गया। 4 से 5 घंटे तक यह कत्लेआम चलता रहा। औरतों और बच्चों तक को गोलियों से छलनी किया गया। ऐनी शाहिदीन ने जब बताया कि हमलावर पश्तो बोलने वाले थे तो उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी का गुस्सा एक बार फिर उबल पड़ा। पिछले कुछ अरसे से लगातार लिसानी फसादात ने भी लोगों को पहले से खूब भड़का रखा था। कराची एक बार फिर लिसानी फसादात की जद में आ गया। ये एक साल में तीसरा लिसानी फसाद था और ये सबसे बदतरीन था। इस लिसानी झगड़े में एक दूसरे की पूरी बस्तियों तक को जला दिया गया और चंद जराये के मुताबिक इसमें हजारों अफराद की जानें गईं। अल्ताफ हुसैन जैसा ही जेल से रिहा हुए तो उन्होंने मुतासरा इलाकों का दौरा किया और मुतासरीन के सरों पर हाथ रखा। एक के बाद एक फसादात और मुहाजिर बस्तियों पर हमलों के बाद MQM के अंदरूनी हलकों में ये बात चलने लगी कि अब MQM का मिलिट्री विंग भी बनाया जाए। दिलों में पनपती नफरत अपनी इंतहा को पहुंच चुकी थी और इसी नफरत और महरूमी ने MQM को कराची समेत सिंध के शहरी इलाकों की मकबूल तरीन जमात बना दिया। इन हालात में जब 1987 के बल्दियाती इंतखाबात हुए तो MQM ने कराची से बाकी तमाम जमातों का सफाया करके रख दिया। फारूक सत्तार कराची के कम उम्र तरीन मेयर बन गए। इसके बाद MQM पार्लिमानी सियासत में आई तो अल्ताफ हुसैन कराची के किंग बन गए। इसके बाद कराची वालों पर ऐसा बुरा वक्त आया कि रोशनियों का शहर अंधेरों में डूब गया। हजारों इंसान मौत की नींद सो गए। टारगेट किलिंग, बत्ताखोरी, चाइना कटिंग और बोरीबंद लाशों का रिवाज शुरू हुआ। MQM में बगावतें हुई और इसे पुलिस और फौज के ऑपरेशन सहने पड़े। धड़ाधड़ पुलिस मुकाबले होने लगे और लाशें गिरने लगी। 1988 के बाद से अल्ताफ हुसैन पर कैसा वक्त आया कि इन्हें मुल्क छोड़ना पड़ा। उन्होंने हजारों मील दूर लंदन में बैठकर कराची पर राज कैसे किया और फिर एक अरसे तक पाकिस्तानी सियासत में किंग मेकर कहलाने वाले अल्ताफ हुसैन का ज़वाल किस तरह शुरू हुआ, ये सब हम आपको बताएंगे हमारी अगली वीडियो में। हमारे साथ जुड़े रहने का शुक्रिया।